अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम पाकिस्तान टुनाइट के साथ मैं हूं आदिल निज़ामी। कहते हैं सियासत मुमकिनात का खेल है। कल तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जलते जुलूस रैलीज कर रही थी, उनके ज़रिए अपने मुतालबात पूरे करना चाहती थी, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मौक़िफ़ में तब्दीली आई। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अब हुकूमत के साथ मुज़ाकरात कर रही है, उस हुकूमत के साथ मुज़ाकरात कर रही है जिसे माजी में वो जाली कहती रही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रवैये में जो तब्दीली है ये पॉलिटिकल स्टेबिलिटी के लिए बहुत ज़रूरी है, इसको खुशाइंद करार दिया जा रहा है। दूसरी जानिब हम देख रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने कई मुतालबात से भी पीछे है, हुकूमत के साथ मुज़ाकरात कर रही है, पॉलिटिकल मैच्योरिटी का प्रूफ दे रही है और साथ साथ पुरएतमाद भी दिखाई दे रही है। पार्टी रहनुमा क्या कहते हैं आपको सुनवाते हैं। खान साहब इज कमिंग आउट, आईनी कानूनी तरीके से और अदालती जंग लड़ के खान साहब बाहर आ रहे हैं। खान साहब के ऊपर केस रह कौन सा गया, सब सारों में जमानत हो गई। प्रोसिक्यूशन फॉर नो रीजन उनकी जमानत की मुखालफत कर देती है। हम ये समझते हैं कि बरीयत का केस है, उसमें सजा नहीं होनी चाहिए। अगर वहाँ सजा हो भी जाती है तो हमने इस मुज़ाकराती अमल का रोकना जो है वो किसी जुडिशल उसके साथ नथी नहीं किया है, इसलिए कि हम डील नहीं मांग रहे हैं। ये आपने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं को सुना। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पुरएतमाद, जबकि हुकूमत इस टाइम डावाडोल दिखाई दे रही है। ख्वाजा से पहले कह चुके हैं, तंबीह कर चुके हैं अपनी हुकूमत को कि जागते रहना कहीं हाथ ना हो जाए। प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान ने उड़ान पाकिस्तान प्रोग्राम की तकरीब से खिताब में कुछ बामायनी जो है जुमले कहे। उन्होंने क्या कहा ये भी मुलाहिजा कर लीजिए। I must tell you without any fear of any kind of exaggeration, I have for the first time in my lifespan, political lifespan, never experienced this kind of cooperation which I have received from the army chief and the institution. For the good of this country, Allah करे कि ये हमेशा जारी रहे इस तरह की, क्योंकि we are here to play our innings and go home. नाज़रीन, ये आपने बयानात सुने हैं, लेकिन मुज़ाकरात हो रहे हैं जिसको वेलकम किया जाना चाहिए। दोनों जानिब से जो है संजीदगी का मुजाहरा भी किया जा रहा है। आज के प्रोग्राम में इन इशूज़ पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद होंगे सेनेटर हुमायूं मोमिन साहब, रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, राना एहसान अफजल हमें ज्वाइन करेंगे रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के, जबकि शैला रजा साहिबा हमें ज्वाइन करेंगी रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की। बहुत शुक्रिया आप तीनों मौजूद मेहमानों का। सेनेटर साहब आपसे बात का आगाज़ कर लेते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खासी पुरएतमाद दिखाई दे रही है। हामिद रजा कहते हैं कि कहके लगाने का टाइम आ गया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का। क्या ऐसा हो गया जो इतने पुरएतमाद भी हो गए हैं और कहके लगाने का भी टाइम आ गया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कब पुरएतमाद नहीं रही है? मुझे वो वक्त बता दें कि जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आज से 18-19 साल पहले, 20 साल पहले जब नई वजूद में आई थी, उस वक्त भी फुली क्या कह सकते हैं कमिटेड थी। उस वक्त भी हर लिहाज से अपने ऊपर यकीन रखती थी। जो हो जोके यकीन पैदा तो कट जाती है जंजीरें, इस पे तो हम हमेशा से बिलीव करते आ रहे थे। अब इसके मतलब कि कहका लगाना का मतलब उसका मैं समझ नहीं सकता कि वो क्या होगा, लेकिन वो कहते हैं कि बाज़ दफ़ा यू कैन, आप प्रिडिक्ट करते हो कि चीज़ें ठीक होनी शुरू हो रही हैं। मैंने अगर कहीं कोई काम गलत किया है और मैं ही जाके अब उसको रिवर्स करना शुरू कर देता हूँ तो आपको पता चल जाता है कि यार चीज़ें ठीक होनी शुरू हो जाएंगी। तो कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो बाज़ लोगों ने या बाज़ जगहों पे गलत की थी, अब कोई और उसको ठीक वापस रिवर्स कर रहा है तो उसका उसका इम्पैक्ट इशारा ये कि बानी पीटीआई शायद बाहर आ रहे हैं वेरी सून। देखिए उन्होंने तो आना ही आना था ना। देखिए बगैर इमरान खान के बाहर आए, बगैर इमरान खान के को इक्वेशन में डाले पाकिस्तान स्टेबल नहीं होता। पाकिस्तान की पॉलिटिक्स स्टेबल नहीं होती। जब पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं आती तो पाकिस्तान में इकोनॉमी स्टेबल नहीं होती। लेकिन अभी मुज़ाकरात के सिर्फ 2 राउंड हुए हैं, अभी तो वार्म अप मैच चल रहा है ना, अभी तो कोई मुतालबात भी सामने नहीं रखे। मैं समझता हूं ये इंडिकेशन कहां से आ गई कि बानी पीटीआई बाहर आ रहे हैं? कोई बैक चैनल चीजें चल रही हैं? मैंने ये तो नहीं कहा कि वो, ये तो आप कह रहे हैं। मैंने कहा कि उनके बाहर आए बगैर पाकिस्तान जो है ना उसकी पॉलिटिक्स स्टेबल नहीं होती। उसके लिए इमरान खान का बाहर आके ये सारी चीज़ों में एट इक्वल अपने लिहाज से हिस्सा डालना, पॉलिटिकल हिस्सा डालना, ये बहुत ज़रूरी है। और अगर फ़र्ज़ करें किसी वजह से वो नहीं करते तो उनका पॉलिटिक्स में डे टू डे जो उनकी इन्वॉल्वमेंट है वो होना बहुत ज़रूरी है। अगर आप ये चीज़ें नहीं करेंगे ये मुल्क स्टेबल पॉलिटिकली नहीं होगा। और अगर मुल्क स्टेबल नहीं होगा, 6 महीने से, पिछले 3.5 साल से इनकी हुकूमत चल रही है। पहले पाकिस्तान डिस्ट्रक्शन मूवमेंट 1 थी, फिर 2 आई है। अब उसके बावजूद आप देखिए 6 महीनों से
1% ग्रोथ नहीं अचीव कर सके। अभी आप जो डे टू डे की बात कर रहे हैं कि खान साहब को डे टू डे जो अफेयर्स हैं उसके अंदर लाजमी वो इंडल्ज होंगे तो ही मामला आगे बढ़ेंगे, तो अडयाला जेल में बैठ के तो नहीं हो सकते, उसके लिए कोई बनी गाला इस तरह की जो ऑप्शंस हैं। देखिए मेरे लिहाज से तो ही शुड बी अ फ्री मैन। उनके ऊपर जितने भी केसेस हैं, अब चाहे लाख कोई कहे कि जी ये पॉलिटिकल नहीं है, ये फलाने फलाने, सब पॉलिटिकल है, ठीक है, और ये उनसे ज्यादा पॉलिटिकल है जितने पॉलिटिकल बाकियों के ऊपर बने, उनसे ज्यादा ये पॉलिटिकल केसेस है। तो अगर आप मुझसे पूछे, इट हैज टू एंड, the sooner it ends the better it is। ठीक है राना साहब, प्राइम मिनिस्टर वसवसों की बात कर रहे हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहके लगाने की बात कर रही है, खासी पुरइत्माद दिखाई दे रही है, कोई हुकूमत के लिए मुश्किल तो नहीं पैदा होने वाली? बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, बहुत शुक्रिया। देखिए हुकूमत तो बड़ी पुरइत्माद है और हुकूमत ने जो मुज़ाकराती कमेटी बनाई है उसके 2 राउंड्स हो चुके हैं और हम तो इंतज़ार में हैं कि ये हमें चार्टर ऑफ डिमांड्स देंगे और जब देंगे तो फिर मुज़ाकरात को आगे लेके जाएंगे। हुकूमत अल्हम्दुलिल्लाह इस चीज़ पे मुतमईन है कि हालिया तारीख़ में मुल्क की कम तरीन जो है वो महंगाई की शरह आ चुकी है। आपके रिज़र्व्स जो हैं वो पाकिस्तान के 16 अरब डॉलर को टच कर रहे हैं, आपकी एक्सपोर्ट्स बढ़ रही हैं, रेमिटेंसेस बढ़ रही हैं, आपका रुपया स्टेबल है, उसके अलावा आपकी बेहतर सारे इंडिकेटर्स जो हैं वो पॉजिटिव हैं। तो मैं समझता हूँ हुकूमत तो बिल्कुल मुतमईन है, पुरइत्माद भी है और कोई हुकूमत को परेशानी नहीं है। और जब आपने उड़ान पाकिस्तान में जो प्राइम मिनिस्टर की तकरीर सुनाई तो उसमें प्राइम मिनिस्टर ने ये भी कहा कि जो अदारों के साथ ताल्लुकात हैं वो उनकी जो सियासी ज़िंदगी है उसमें इस वक्त बेहतरीन है। तो मैं समझता हूँ कि उनका मौक़िफ़ भी क्लियर है कि वो सियासी मामलात में जो है वो मुदाखलत नहीं करेंगे और जो सियासी फ़रीक हैं वो आपस में बातचीत करें। तो मैं समझता हूँ कि ये पार्लियामेंट में इनका आना या पार्लियामेंट की कमेटी के अंदर जो है बातचीत होना पार्लियामेंट के लिए जो है खुशाइन है, उसके लिए जमहूरियत के लिए बेहतर है। जो पोलराइजेशन का माहौल है और जो एक नफ़रत की सियासत और तकसीम की सियासत बानी PTI करते रहे हैं उससे जो है वो अब आप बेहतरी की तरफ बढ़ रहे हैं। तो हम तो एक पॉजिटिव सोच के साथ इन मुज़ाकरात में उतर रहे हैं। शैलेश साहब, एक तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हम देख रहे हैं खासी पुरइत्माद है, सेकेंडली आप अभी जब राना साहब बात करते मुस्कुरा रही थी, जरा उसका भी बता दें। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्यों इतनी पुरइत्माद है? आपको क्या ऐसा लग रहा है कि क्या ऐसा हो गया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बहुत रिलैक्स दिखाई दे रही है? अच्छा, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में मुझे शामिल करने का। मुस्कुरा मैं इसलिए रही थी कि मेरा राब्ता हो गया था, आपने खामखा कुछ और रख्स कर दिया क्योंकि सेटिंग नहीं हो पा रही थी तो। अच्छा चले लेकिन वो बिलावल साहब बात कर रहे थे कुछ दिन पहले कि यही इकॉनमी के न्यूज़ में सुन रहा हूँ, स्टॉक मार्केट बहुत ऊपर जा रही है, इन्फ्लेशन रेट बहुत नीचे आ गया, लेकिन अब आम आदमी तक उसका जो है असरात नहीं पहुंचे, समरात नहीं पहुंचे। देखिए, मैं एक बात करना चाहती हूँ, बहुत जिम्मेदारी से ये बात इसलिए कर रही हूँ क्योंकि हमारे मुखालिफिन जो है ना वो एक काम बड़ा अच्छा करते हैं कि अपने तौर पे वीडियो एडिट करके उस पर बहुत हल्ला मचा रहे होते हैं। और कुछ लोगों का काम क्योंकि सोशल मीडिया से देख के आगे बढ़ना है तो वो उसको देख के कर रहे होते हैं। बात ये है कि हम सब बहुत अच्छी तरह समझते हैं कि पाकिस्तान 3 साल 8 महीने की PTI गवर्नमेंट में 76% कर्जों में इजाफा हुआ पाकिस्तान के। फिर पाकिस्तान जो है ना सिर्फ IMF उससे नाराज हुआ बल्कि फ्रेंड कंट्रीज ने भी जो है मुंह मोड़ लिया। कोरोना आया बाद में, उससे पहले आपकी GDP जो थी वो कभी जंगों में 0 नहीं हुई, उसमें 0 हो गई। और कोरोना आया बाद में, और जो मार्च का अखबार था उसमें बताया कि हमारी जो एक्सपोर्ट है वो सिर्फ 4 to 6% हुई है। तो मैं थोड़ा सा ये वाजे इसलिए कर रही हूँ कि उसके बाद अगर आप जो है आगे बढ़ना चाहें तो सजे सजाए घर को या बने बनाए घर को या 70% बने हुए घर को अगर आप उजाड़ दें तो फिर वो तमाम चीजें जो हैं वो मुश्किल से सही होती हैं। चले जो आगे जो बढ़ना है उसके लिए पॉलिटिकल स्टेबिलिटी बहुत जरूरी है। मुज़ाकरात का आप लोग भी हिस्सा हैं, क्या देख रहे हैं आप लोग कि मुज़ाकरात की फ्रूटफुल होंगे, नतीजा निकलेगा? हाँ, मैं मानती हूँ कि अभी तक बहुत सारी बातें नहीं हुई हैं
क्योंकि बिलावल साहब अपने वोटर्स के सामने खड़े थे। एक हमारे साल का बहुत बड़ा जलसा होता है, उसमें अपने वो वोटर्स से बात कर रहे थे। लेकिन ये बात तो सभी जानते हैं ना कि अभी हमने बड़ी मुश्किल से फ्रेंड्स कंट्रीज को मनाया है, बड़ी मुश्किल से IMF से मायदा किया है, तो एक ट्रैक है जिसकी तरफ आए हैं और एक प्लान दिया गया है, लेकिन उसका भी ट्रिकल डाउन इफेक्ट होना बाकी है। अब रही बात आपकी के तहरीक इंसाफ जो है वो खासी पुरएतमाद है, तो ठीक है, वो शुक्र है कि उनको गवर्नमेंट की बनाई हुई कमेटी पे एतमाद आया है और वो एतमाद के साथ मुज़ाकरात में बैठ रहे हैं। और एक ऐसे वक्त में कि मुज़ाकरात हो रहे हैं और आज उनकी मुलाकात के लिए उन्होंने टाइम मांगा कि वो अपने लीडर से बात करेंगे, तो एक दिन में भी बात हो सकती थी, हफ्ता इतवार है, कल के लिए भी मीटिंग का वक्त मांग सकते थे, लेकिन उन्होंने एक हफ्ता मांगा, हुकूमत ने दे दिया। तो मे बी कि वो चाहते हो कि ज्यादा से ज्यादा टाइम लें और इस बात पे वो मुतमईन नजर आते हो, तो बहुत अच्छी बात है कि वो एतमाद में है। वरना अगर वो सिर्फ अपने ऊपर एतमाद करें और जिनके साथ वो मुज़ाकरात में बैठे हैं उन पर उन्हें एतमाद ना हो, तो फिर एक तरफा एतमाद नहीं चलता। तो अच्छी बात है और मैं चाहती हूँ कि कोई नेगेटिव बात ना हो जब तक मुज़ाकरात हो रहे हैं। अभी तक उन्होंने इस पे किसी परेशानी का इजहार नहीं किया है। अलबत्ता जो ट्वीट है वो उस पे ज्यादा तबसरे हो रहे हैं, जो उनके लीडर का ट्वीट है। ठीक है, चले अब आपकी बात की मौक़िफ़ ये भी है, कुंडी साहब कह रहे हैं कि NRO मांग रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। चलें सेनेटर साहब ये बता दें कि एक तरफ तो मुज़ाकरात, माजी में भी आपका एक मौक़िफ़ रहा है कि हुकूमत के पास कुछ देने के लिए नहीं है, कहीं और बैक चैनल पे बात होगी तो कुछ मिलेगा, तो अभी दोनों जानिब बात हो रही है कि ये बस जो पार्लियामेंट में मुज़ाकरात हैं यही हो रहे हैं। देखिए, एज पाकिस्तानी, एज अ पॉलिटिशियन, एज अ पर्सन जो शायद थोड़ा बहुत मतलब मैं ये नहीं कह सकता कि मैं बहुत बड़ा पॉलिटिशियन हूँ, लेकिन जो चीज़ सामने नज़र आती हो रही थी, मुझे पता है कि इन लोगों के पास कोई इख्तियारात नहीं है। अच्छा, इवन एज ऑफ टुडे इनके पास कोई इख्तियारात नहीं है। जो बातचीत हो रही है वो इनडायरेक्टली हो रही है, थ्रू इनके हो रही है, लेकिन हो रही है उन्हीं से जिनके पास इख्तियारात हैं। अच्छा, वेरी सिंपल। नंबर 2, अभी शैला रज़ा साहबा ने कहा है और ये हफ्ते का टाइम मांगा है। अगर थोड़ा सा अपना वो जो जिसको हम ग्रे मैटर कहते हैं वो इस्तेमाल कर ले, तो कल जब वो सारे बातचीत हुई थी जी, थर्सडे था जी जुमेरात, अडियाला जेल में थर्सडे को मुलाकात होती है। अडियाला जेल में पॉलिटिशियन की थर्सडे को मुलाकात होती है, तो कल के बाद नेक्स्ट कल पे अगले थर्सडे को जाएंगे तो हफ्ता ही मांगेंगे। लेकिन जब आप लोग की मुलाकात करवा रही है तो रात के भी हो जाती है, सुन ले रात 3 बजे भी मुलाकात हो जाती है, सुबह सवेरे भी हो जाती है। सर जी, आज मुलाकात करवा लें, कल मुलाकात करवा लें, बात खत्म हो जाएगी, फिर मंडे को आके बात कर लेंगे। मुलाकात जल्दी करवा लें, अगर इनके इख्तियार में है तो जल्दी करवा लें, जिनके भी इख्तियार में जल्दी करवा लें, बात जल्दी हो जाएगी। बात इसकी नहीं है, बात यह है कि डिस्कशंस होनी है उनकी, जो एक किस्म के आप ये समझ लें कि ये बातचीत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान के दरमियान में और जो पीपल इन पावर है उनके दरमियान में। अगर पीपल इन पावर गवर्नमेंट है तो उनके दरमियान में, अगर पीपल इन पावर गवर्नमेंट नहीं है तो उनके दरमियान में। दरमियान में जो लोग बैठे हुए, एक को रिप्रेजेंट करता है, दूसरे को रिप्रेजेंट कर रहा है। अब बात आ जाती है, मतलब गवर्नमेंट को भी रिप्रेजेंट करते हैं, किसी और को भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं। राना अफजल साहब ने भी कहा है और शैला रज़ा साहबा ने भी कहा है, और उन्होंने कहा है कि IMF, देखिए IMF एक दो चीज़ें देखता है, वो देखता है कि आपकी जो ओवरऑल पॉलिसीज़ है वो आपकी इनकम और आपके एक्सपेंसेस को बैलेंस करना चाहता है, या आपके इनकम को ज़्यादा रखना चाहता है बैलेंस। आप कैसे कर सकते हैं वो आपको एक बता देगा, लेकिन वो आपको डिक्टेट नहीं करेगा इस तरह से करो। आप ओवरऑल आपका प्लस जाना चाहिए, आपका इनकम शुड बी मोर देन योर एक्सपेंसेस। दैट इज़ व्हाट दे वांट टू डू, like any other bank, that is what they want to do। पैसा उन्होंने दिया, वो कहेंगे कि यार अगर तुम अपने एक्सपेंसेस ज्यादा करोगे, इनकम कम करोगे, तो हमें पैसे वापस कैसे दोगे, वो करोगे। अब अगर इनमें इतनी अकल होती तो जो चीज कैबिनेट ने चेंज की थी वो ये आते साथ ही अगले दिन वापस कर देते। इन्होंने इतने बड़े बड़े लॉज चेंज कर दिए, आते साथ ही इतनी बड़ी बड़ी चीजें कर ली, तो वो भी कर लेते, कोई मसला नहीं है, लेकिन फिर अकल नहीं थी। अब बात आ जाती है कि स्टॉक एक्सचेंज की, हमेशा ये बात करते हैं राना अफजल साहब करते हैं। देखिए, स्टॉक एक्सचेंज 85% इंक्रीज हुआ है। स्टॉक एक्सचेंज के अंदर ऑलमोस्ट 42-43,000 पॉइंट्स की इंप्रूवमेंट हुई है, ठीक है। एक
सिर्फ 5 कंपनीज ने मेन प्रॉफिट की है, 5 कंपनीज है, वो 3 सेक्टर्स पे है। पहला सेक्टर बैंकिंग है जिसने कोई 1300 से 13,000 पॉइंट्स उठाए हैं, या 13,000 समथिंग लाइक दैट, वो पॉइंट्स उठाए हैं। कौन से सेक्टर है? बैंक सेक्टर है। मुझे बात बताएं, जब बैंक प्रॉफिट उठा रहा है तो कभी बिजनेस या आम आदमी उससे उसको फायदा हुआ? नहीं हुआ। इसका मतलब यह है कि आपका इंटरेस्ट रेट ज्यादा था, लोगों ने पैसा बैंकों में रखा है, उस इंटरेस्ट रेट्स का फायदा बैंकों ने उठाया, बिजनेस को नहीं हुआ। नंबर 2, फर्टिलाइजर हुआ है, सिर्फ 2 कंपनी ने फर्टिलाइजर में फायदा उठाया, टोटल 12,000 पॉइंट्स उन्होंने किए। और तीसरा जो होता है ऑयल एंड गैस, 400% आप लोगों ने गैस की प्राइस बढ़ा दी है, उसमें 10,000 पॉइंट्स का, ये टोटल मिला के 35,000 है। बाकी के 7,000 पॉइंट्स जो है ना, बाकी सारे सेक्टर्स को मिला लो तो 7,000 पॉइंट्स उन्होंने किए है। ठीक हो गया। डू यू अंडरस्टैंड दैट थिंग? अच्छा, अब इसमें एक और चीज कर लेते हैं, इसमें यह देख लेते हैं कि आज के दिन 1,10,000 जो इनके पॉइंट्स जो हुए, उसका हुजम या उसकी जो वैल्यू बनती है वो कितनी बनती है? वो $50 बिलियन बनती है। ठीक है। और जिस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ थी, उस वक्त जब 48,000 या 50,000 के दरमियान में पॉइंट्स थे, उसका हुजम क्या बनता है? $105 बिलियन। तो ये आज भी, एज ऑफ टुडे, ठीक है, आज भी ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टाइम से ये हाफ पर है। चले ये एक और भी आपका पॉइंट आ गया, लेकिन सियासी तौर पे जनाब रान साहब कह रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत के पल्ले अभी भी कुछ नहीं है, कुछ देने के लिए नहीं है, बातचीत वहीं होगी, ये सिर्फ फेस सेविंग और कह ले कि फोटो सेशन हो रहा है। देखें, सबसे पहले तो इनको बहुत बड़ी गलत फहमी है, और ये मैं इनको चैलेंज करता हूँ कि 2017 दिसंबर में $100 बिलियन की मार्केट कैपिटलाइजेशन थी स्टॉक मार्केट की, और पीटीआई के दौर में ये लगातार गिर गिर के ये तकरीबन कोई 20, 25 या $30 बिलियन पे आ गई थी, यानी कि $70 अरब की जो मार्केट कैपिटलाइजेशन थी वो उड़ गई थी। ये पता नहीं कौन से वक्त की बात कर रहे हैं। अच्छा, बहरहाल इन्होंने कहा कि बातचीत इनकी इस्टेब्लिशमेंट से हो रही है, ये इनकी ख्वाहिश है। ये जमहूरियत के अलमबारदार बनते, लेकिन बातचीत ये इस्टेब्लिशमेंट से करना चाहते हैं। ये ग़ुलामी नामंजूर के नारे लगाते हैं, लेकिन रिचर्ड ग्रेनल पे इन्होंने जो है वो तहिया किया हुआ है कि वो मसीहा बन के इनकी हिफाजत के लिए आएगा, और इनको घोड़ी के ऊपर बिठा के जो है वो खान साहब को बाहर निकाल के कहीं ले जाएगा। तो आप कह रहे हैं बैक चैनल कोई मुज़ाकरात नहीं हो रहे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कहीं एंगेज नहीं किया हुआ किसी बैक चैनल? नहीं, कोई बैक चैनल नहीं चल रहा, एक मुज़ाकराती टीम है, बाकी इनकी ख्वाहिशात बहुत हैं कि कोई बैक चैनल चले और ये सारा कुछ हो। मुज़ाकरात में अभी जो मामलात हैं वो एक नुक्ते पे रुके हुए हैं कि इन्होंने चार्टर ऑफ डिमांड जो हैं वो रिटन फॉर्म में जो है वो रिटन फॉर्म में ला के देनी है। तो ये सिचुएशन अभी है इस वक्त, और इससे ज़्यादा जो जितना भी मौक़िफ़ है वो सारा प्रोपोगेंडा है। वो बाकी कहते हैं मैंने आपको एस्टैब्लिशमेंट का भी बता दिया था, उनको मुंतकिल कर दिया जाएगा, कुछ रिलैक्स कर दिया जाएगा, कह के लगाने की बातें जिस तरह आप देख रहे हैं हामिद रज़ा साहब बात कर रहे हैं, तो ये सारी चीज़ें मतलब ऐसी हवा में बातें कर रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, कुछ रियलिटी नहीं है इसमें। देखें, अभी वो कह रहे, बात ये कि अगर वो बनी गाला जाना चाहते हैं तो इसके बारे में सोचा जा सकता है। अगर वो मुल्क के अंदर नफरत और तकसीम की सियासत ख़त्म कर दें तो ये एक ऐसी चीज़ है जिस पे सोचा जा सकता है। इनकी चार्टर ऑफ डिमांड तो आ जाए, लेकिन ऐसी कोई ऑफ़र इनको नहीं हुई, कोई ऐसी इनको ऑफ़र नहीं हुई कि इनको बनी गाला शिफ्ट कर दिया जाएगा। कोई ऐसी कोई हतमी बात नहीं हुई। अभी तो मुज़ाकरात शुरू होने हैं। अच्छा, अभी मुज़ाकरात, क्योंकि अभी तो वार्म अप मैच ही चल रहा है, अभी मुतालबात आएंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रिटर्न, फिर कुछ आपके मुतालबात क्या हैं वो भी आपसे पूछना। लेकिन शरद साहब ये बता दें, एक तरफ आप हुकूमत हिस्सा हैं, मुज़ाकराती कमेटी का भी हिस्सा है, दूसरी जानिब कुछ इस तरह की चीज़ें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ NRO मांग रही है, इस पर क्या कहेंगी? अच्छा, पहले तो जरा मैं हैरान होती हूँ कि इंसान कैसे एक दूसरे को छोटा करने की कोशिश करता है, कभी गे मैटर, कभी कुछ। मेरे किस बात से आपको बुरा लगा कि अगर आपने एक हफ्ता भी ले लिया? ठीक है, कम भी ले सकते थे, लेकिन ठीक है, इस पे क्या मसला हुआ है? जब वहां पे बैठी हुई मेरी क़यादत ने और जो तमाम पार्टीज बैठी हुई हैं उन्होंने इतराज किया, तो क्या फर्क पड़ता है? लेकिन मुज़ाकरात कोई ऐसे वो तो नहीं है। अब ठीक है, आप टाइम बाय कर रहे हैं, आपको ज्यादा बेहतर तरीके से वहां से वापस आना है, इसमें इतनी ऐसी सी बातें कहने की क्या तुक है? थोड़ा सा ख्याल कीजिए कि सहना भी कोई चीज होती है। दूसरी बात यह है कि देखिए, मैं ये समझती हूँ कि एक पॉलिटिकल पार्टी
जिसके सामने सारी पॉलिटिकल पार्टीज बैठी और वो फिर भी ये कहे कि कोई और है, तो ये तो फिर उसके लिए भी बड़े अफसोस की बात है कि उससे पॉलिटिकल पार्टीज नहीं बातें कर रही, कोई और बात कर रहा है। क्योंकि फिर वही एक तासुर आ रहा है कि वो यही चाह रहे हैं कि एक दफा फिर उन्हें ऑप्शन बनाया जाए, उन्हें फिर एक ऑप्शन के तौर पे लाया जाए। मैंने तो नहीं कहा, ज़हीरुल इस्लाम ने कहा था। वो फिर ये चाह रहे हैं कि अगले इंतखाबात के लिए फिर कोई डिक्टेटर उनसे बात करे कि हम आपको 36 सीटें देना चाह रहे हैं, आप 100 क्यों मांग रहे हैं, लिख दे अपनी किताब में। तो ऐसा नहीं है। देखिए, पॉलिटिकल पार्टीज अगर आप समझ रहे हैं कि आपसे बात नहीं कर रही हैं, तो आप भी बात ना करें, आप पार्टी को मजबूत, आप पॉलिटिकल सिस्टम को मजबूत करें। क्या हो, कितने दिन जेल में रहेंगे, कितना अरसा रखेंगे? अब इतना तो नहीं रख सकते ना जितना जरदारी साहब को रखा। क्या हुआ, हार गए एक आदमी की जो है कुव्वते सियासी बसीरत के आगे। इससे ज्यादा तो किसी ने जेल नहीं काटी ना जितनी उन्होंने काट ली। साबित कुछ भी नहीं हुआ, अदालतें कुछ भी नहीं साबित कर सकी। अब ये एक अलग बहस है, लेकिन कि क्या हो रहा था क्या नहीं हो रहा था, लेकिन सबने हसरत पूरी की ना। पाकिस्तान में 3 बड़ी पॉलिटिकल पार्टीज हैं, नून लीग, पीटीआई, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। दोनों ने अपने दौरे हुकूमत में उन्हें जेल में रखा, क्या साबित किया? यही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी मौक़िफ़ है। जो केसेस जिस तरह बनते हैं पाकिस्तान में, माजी में जिस तरह बनते रहे हैं, कोई नतीजा नहीं निकलता। इन केसेस का भी कोई नतीजा नहीं निकलेगा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये कहती है। चले ये बताएं, राजा परवेज़ अशरफ साहब ये कहते हैं। जी, मैं ये कहना चाहती हूँ कि हमारा पॉलिटिकल सिस्टम ही ऐसा है। सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो गवर्नमेंट आई उसमें कोई सियासी कैदी नहीं था, और अहमद सवाती जो इस वक्त इनकी पार्टी में, और बहुत सारे लोग जो इस वक्त इनकी पार्टी में, उस वक्त वो किसी और पार्टी में थे, तो उन्होंने एक कुरान पे हलफ दिया था और कहा था कि मेरे पास इनके खिलाफ सबूत हैं। और 4 साल तक ना जज को तौफीक हुई थी और ना वो गए थे सबूत लेके। तो देखिए ना, अगर इसी तरह से पॉलिटिकल पार्टी बनाई गई, इधर से उठा के उधर से उठा के, तो तब्दीली नहीं आई। और इन्होंने भी, चाहे जिसके भी बनाए हुए मुकदमे थे, उनमें बिल्कुल जान नहीं थी। 11-11 साल उनमें रख के मुकदमों को चलाया गया था, लेकिन इन्होंने भी वही खोले और फिर उठाया। चले आपका पॉइंट आ गई। इधर पॉलिटिकल सिस्टम की जो बात कर रहे हैं, राजा परवेज़ साहब ने जो कहा कि तीनों जो कायदीन है सियासी जमातों के, वो मिल बैठ कर अगर बात कर सकते हैं, उससे सिस्टम बेहतर हो सकता है। इस पर सेनेटर साहब से पूछेंगे सवाल, उससे पहले ब्रेक लेते हैं। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। प्रोग्राम के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। सेनेटर साहब, ब्रेक से पहले जिस तरह बात कर रहे थे, राजा परवेज़ साहब ने भी कहा कि तीनों जो बड़ी सियासी जमाती इनके कायदीन, जरदारी साहब, मियाँ साहब और खान साहब, बैठ कर बात करना पड़ेगी इनको। क्या मुमकिन है पाकिस्तान में जो इस टाइम हालत हो चुकी है सियासत की, जितनी पोलराइजेशन है पॉलिटिकल सिस्टम में? देखिए, मैं सबसे पहले शैला रज़ा साहब को मैं थोड़ा सा जो उन्होंने बात की है, मैं इस वजह से वो हम्बली मैंने वो सारी बातें की थी जी। उसकी वजह ये थी कि जब हम लोग टेलीविज़न पे बैठ के ये लोगों को कह रहे हैं कि इनको हमने कहा था और ये 1 हफ्ता मांग रहे, टाइम बाय कर रहे, सब कुछ कर रहे, सो मैंने उस चीज़ को नेगेट करना था। क्योंकि हमने कोई टाइम बाय सिर्फ इस वजह से किया था कि वो हमारे पास एक से दूसरे, जैसे अलाउ मी प्लीज़, अलाउ मी, ठीक है, उस वजह से कहा था। अब बात जो आपने कह रहे हैं, देखिए एंड में अगर हम लोग इस चीज़ को देखें तो वाकई आपकी न खाली इन 3 को नहीं, आपके पूरे पॉलिटिकल सिस्टम को बैठ के बात करना पड़ेगा। उसके लिए बात छोटी पार्टीज भी हैं, आपको उनको भी वेटेज देनी है जो बड़ी, क्योंकि वो भी किसी को रिप्रेजेंट करते हैं। तमाम पावर सेक्टर जो हैं सबको बैठना पड़ेगा। पावर, हाँ, ये ज़रूर है कि इस पावर सेक्टर्स में आपकी जुडिशरी भी इन्वॉल्व है और आपकी इस्टेब्लिशमेंट भी इन्वॉल्व है। इस्टेब्लिशमेंट को कह लें, आप डायरेक्ट आर्मी का नाम ले रहे, जो मर्जी कह लें, ठीक है, वो भी इन्वॉल्व है। ये स्टेक होल्डर्स हैं, इनको लेकर आपने, और मैं ख्याल में सिर्फ पॉलिटिशियन नहीं, आपको इनमें बाज़ और लोगों को भी लाना पड़ेगा जो ख़ास तौर पे जो अच्छे बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, आपको उनकी भी एक पॉइंट ऑफ व्यू लेना पड़ता है, जो डायरेक्टली गवर्नमेंट में कभी नहीं होते, लेकिन उनके ऑब्वियसली स्टेक्स होते हैं, तो वन वे और अनदर होता है, लेकिन उनको डायरेक्टली लेकर आए और आप पाकिस्तान का एक हल ढूंढें। अच्छा, मेरी नज़र में
جب آپ کی گاڑی خراب ہو رہی ہو نا اور آپ کسی عام سے میکینک کے پاس جاتے ہو اس کو ٹھیک کروانے کے لیے تو وہ نہیں ٹھیک ہوتی, تو آپ اس کا مینول ڈھونڈتے اور اس میں دیکھتے کہ ایکچوئل مسئلہ کیا ہے. پاکستان کو چلانے کا جو ایکچوئل مینول ہے وہ کانسٹیٹیوشن ہے. جب ہم اس کانسٹیٹیوشن کے اندر ڈنڈی ماریں گے اور اس کو ایسے چینج کریں گے جو پرسن اسپیسیفک, ٹائم اسپیسیفک, ایونٹ اسپیسیفک, اس لحاظ سے ہوگا تو وہ لانگ ٹرم میں وہ نہیں چل سکے گا. لانگ ٹرم میں آپ کو نان پرسن اسپیسیفک, آپ کو نان انسٹیٹیوشن, نان ایونٹ اسپیسیفک, اور اوور آل آپ کو وہ چیز کرنا ہے جو بیلنس کرتی ہو ہر چیز کو. اس لحاظ سے آپ کریں گے تو پھر یہ سارا پرابلم حل ہو جائے گا. اس کی ایگزیکیوشن کے لیے سینئر پولیٹیکل لیڈرشپ کو بیٹھنا پڑے گا. بانی پی ٹی آئی دیگر دونوں رہنماؤں کے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار ہو جائے گا. میں نہیں سمجھ, میری نظر میں عمران خان کو, اب مجھے نہیں پتا کہ وہاں پہ شہباز شریف صاحب ہوں گے یا میاں نواز شریف صاحب ہوں گے, بٹ ون آف دیم whoever is the main person, وہ اور آصف علی زرداری, کیونکہ بلاول بھٹو کے پاس فی الحال کچھ نہیں ہے, آصف علی زرداری, ان تین اور مولانا فضل الرحمان اور باقی, ان چاروں کا یا پانچوں کا مین ہیڈز کا شاید بیٹھنا ہو جائے تو اچھی بات ہے. اگر نہیں ہوتا تو ہماری جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں جو ان کو ریپرزینٹ کرتی ہے, they can sit and thrash out the things and then وہ بتا دیں. دیکھیں نا, میں آپ کو, آپ نے کوئی بھی بات کرنی ہے, مذاکراتی ٹیم میں کوئی بات کرنی ہے, جانا آپ نے بلا اڈیالہ جیل ہی ہے اپروول کے لیے. میں آپ کو طریقہ بتاتا ہوں. طریقہ اس کا یہ ہے کہ عمران خان اس پارٹی کو, اپنے ریپرزنٹیٹیو کو, زرداری صاحب اپنے ریپرزنٹیٹیو کو, میاں نواز شریف اپنے ریپرزنٹیٹیو کو کہتے کہ یار یہ ایجنڈا ہے, اس میں یہاں تک آپ لوگ جا کے جو بھی کر سکتے ہو, آپ کو آزادی ہے. ٹھیک ہے, اگر اس سے باہر کچھ چیز کرنا ہے, آسک می, آسک مائی اوپینین. اس کو اوپینین کرنے کے لیے آپ کے پاس بہت ضروری نہیں ہے اس دوران میں یہ لوگ اویلیبل ہو نا. کسی وقت بھی ہو, آج فرض 8 بجے ختم ہوئے, وہ 10 بجے جا کے ان کے ساتھ بیٹھ گئے, ان سے بات کر لیا, اگلے دن صبح پھر بات ہو جائے گی. وہ کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے. اگر ہم کرنا چاہیں, وہ کہتے ہیں جتنا پولیٹیکل ڈیڈ لاک ہو چکا ہے, فائنل اپروول پولیٹیکل جو قائدین ہے انہوں نے دی, تو وہ خود کیوں نہیں بیٹھ سکتے سسٹم کی بہتری کے لیے؟ ہم بہت سے معاملات میں یو ٹرن لیتے رہے ہیں نا, بہت سے معاملات میں, وہ امریکہ کے بارے میں ایک بیانیہ ہو یا اسٹیبلشمنٹ کے بارے میں بیان ہو. اب بارہا افضل طریقہ یہ ہوگا, افضل طریقہ یہ ہوگا کہ یہ سارے, افضل طریقہ یہ ہوگا کہ یہ سارے اکٹھے بیٹھیں. ٹھیک ہے, چلیں. رانا صاحب, یہ تو ایک اچھی تجویز دی ہے جی کہ بیٹھے سب مل بیٹھ کر معاملات کو دیکھیں. سیکنڈلی مذاکرات ہو رہے ہیں, بیٹھ گئے ہیں آپ لوگ جو ہے مذاکرات کے لیے دونوں جانب سے ٹیمیں. پاکستان تحریک انصاف کے تو 2 مطالبات آگے آپ نے کہا تحریری طور پر لے آئیں, کیا حکومت کے بھی کوئی مطالبات ہیں؟ دیکھیں, ان کے مطالبات آئیں گے تو اس کے بعد کمیٹی فیصلہ کرے گی کہ ہم نے ان کے سامنے کس طرح بات چیت کرنی ہے اور ہمارے کیا مطالبات ہو سکتے ہیں. لیکن دیکھیں, ہمارے ممکنہ مطالبات تو یہی ہوں گے کہ ملکی معیشت کو چلنے دیں. آپ IMF کو خط جیسے کارنامے نہ انجام دیا کریں. آپ ملک کی فارن پالیسی کو جس طرح آپ نے لوکل سیاست میں استعمال کیا ویسے نہ کریں اور حقائق بتائیں لوگوں کو. 9 مئی جیسے معاملات کے اوپر جھوٹا بیانیہ نہ اپلائیں, معذرت کریں. آپ 26 نومبر کے حوالے سے جو ہے وہ جھوٹا پروپیگنڈا نہ کریں. آپ ملک کی جو جمہوریت ہے اس کو چلنے دیں, اس حکومت کو کام کرنے دیں اور ملک کے مفادات کے اوپر آ کے بات وہی کہہ رہے جو پرائم منسٹر اپیکس کمیٹی اجلاس میں آج جو باتیں کی ہیں وہی پاکستان تحریک انصاف حکومت کے مطالبات ہیں پاکستان تحریک انصاف کے. دیکھیں, یہ ابھی تو حتمی طور پہ ہم ان چیزوں کو لے کے آئیں گے جب بات چیت ہوگی. لیکن یہاں میں یہ ضرور کامنٹ کروں گا کہ ابھی ہمایوں مومن صاحب نے بڑا لیکچر دیا کہ ملک کا مینول جو ہوتا ہے وہ آئین ہوتا ہے. تو بھائی, آپ تو آئینی طریقے سے حکومت میں نہیں آئے تھے, آپ تو اسٹیبلشمنٹ اور اس وقت کی جوڈیشری کی پلاننگ کے تحت آپ حکومت میں آئے تھے اور آپ نے نیب کے کالے قانون کو استعمال کرتے ہوئے اپوزیشن کا بڑا رگڑا نکالا تھا. آپ تو پریڈیٹر آف پریس فریڈم انڈیکس آپ کو جو ہے لقب دیا گیا تھا انٹرنیشنلی. آپ کے دور میں تو کرپشن پرسیپشن انڈیکس 140 پہ چلے گئی تھی. نا اہل ترین حکومت تھی اور آپ کے اپنے اس وقت کے صدر جو ہیں وہ کہتے تھے آپ نیپی چینج کرواتے تھے. تو تب تو آپ بھول چکے تھے اس مینول کو جس کے تحت ملک نے چلنا تھا. آئین, قانون, آئینی بالادستی, یہ چیزیں تو آپ کو یاد بھی نہیں تھیں. آج آپ کو بڑی یاد آ رہی ہے. یہ غلطیاں سب نے کی ہے نا. یہ جب سینئر لیڈرشپ اس پہ بات کرتی ہے کہ غلطیاں سب نے کی ہیں, سب نے اپنے اپنے دور میں, کوئی ہمارا ماضی کوئی اچھا نہیں ہے,
لیکن چلے جب آگے بڑھنا ہے تو اس کے لیے اگر بانی پی ٹی آئی کے ذریعے مذاکرات ہو رہے ہیں تو میاں صاحب کا بتائیں کہ حکومت جب مذاکرات کر رہی ہے وہ بھی آن بورڈ ہے؟ نواز شریف صاحب سینئر پولیٹیشین ہیں، فیڈ کرتے ہیں، مذاکرات سے مطمئن ہیں؟ ظاہر سی بات ہے وہ ہماری پارٹی کے صدر ہیں، دیکھیں وہ ہمارے پارٹی کے صدر ہیں، وہ بالکل ہماری جماعت کے سینئر ترین لیڈر ہیں، قائد ہیں، ان سے بالکل پارٹی کے لیول کے اوپر، اور میاں شہباز شریف جو ہیں وہ اہم معاملات کے اوپر ان سے رائے بھی لیتے ہیں، ان سے مشورہ بھی کرتے ہیں، تو اس میں تو کوئی شک ہی نہیں ہونا چاہیے کہ ان کے ساتھ جو ہے ایک مشاورتی عمل ہر وقت جاری ہوتا ہے پرائم منسٹر کا، اور پارٹی کی جب بات آتی ہے تو اس کی قیادت بھی ان کے پاس ہے، تو وہ بالکل ریلیونٹ ہیں، وہ لیڈ کر رہے ہیں، قائد ہیں ہمارے۔ ٹھیک ہے شہلا صاحب، پاکستان پیپلز پارٹی کا موقف ہے کہ بانی پی ٹی آئی باہر آ جائیں گے سال 2025 میں، لیکن پولیٹیکلی ارریلیونٹ ہو جائیں گے۔ کیا پاکستانی ماضی میں دیکھیں کوئی لیڈرشپ پولیٹیکلی ارریلیونٹ ہوئی ہے؟ ایگزائل میں بے نظیر صاحبہ گئیں، میاں صاحب گئے، مشکلات آئیں، لیکن ارریلیونٹ کیسے ہو جائیں گے خان صاحب؟ یہ کس نے کہا ہے؟ سعید غنی صاحب کہتے ہیں، پریس کانفرنس کی ہے انہوں نے، کہ جیل سے باہر آ جائیں گے لیکن پولیٹیکلی ارریلیونٹ ہو جائیں گے، سیاسی کردار ان کا ختم ہو جائے گا۔ ان کا اپنا تجزیہ ہوگا، میں کسی کے بیان پہ نہیں بات کر سکتی۔ میں ایک بات کہنا چاہتی ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے جو بھی ریپرزینٹیٹیو جا رہے ہیں وہ پورے اعتماد کے ساتھ جا رہے ہیں۔ جو میں بار بار ایک بات کر رہی ہوں وہ اس لیے کر رہی تھی بائی کرنے کی، اور دوبارہ کہہ رہی ہوں کہ ہم نے یہ وقت بہت دیکھا ہے جب لیڈرشپ جیل میں ہوتی ہے، جب اس طرح کے حالات ہوتے ہیں تو باہر بات آتے آتے بہت مختلف ہو جاتی ہے، اور پی ٹی آئی میں یہ بہت ہوا ہے۔ سنجانی، ڈی چوک، یا اس کے علاوہ جب شاہ محمود قریشی صاحب بیٹھے تو انہوں نے کہا 80% اہداف حاصل کر چکے ہیں، یا یہ جو پرسن اسپیسیفک سے مجھے یاد آیا کہ آج کل بہت محترم ہے ان سب کے لیے JUI کے رہنما، اور میرے لیے بھی بہت محترم ہے ہمیشہ سے، تو میں مختلف پروگرام کرتی ہوں کامران مرتضیٰ کے صاحب کے ساتھ، تو وہ بہت بتاتے ہیں کہ 26ویں آئینی ترمیم میں بالکل آخری دن تک، آخری وقت تک پی ٹی آئی ساتھ تھی، لیکن ویٹو پاور جہاں سے ہے جس کے پاس ہے وہ ہو گئی۔ تو یہ اس وقت ان کا ٹائم زیادہ سے زیادہ لینا اچھا ہے کہ ان کی لیڈرشپ کے پاس یہ زیادہ سے زیادہ جائیں تاکہ اعتماد ہو سکے۔ اور نون لیگ میں بھی ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ کچھ لوگ جو ہیں وہ حامی نہیں ہیں مذاکرات کے، لیکن پاکستان پیپلز پارٹی کے جو بھی ریپرزینٹیٹیو ہیں قائد کے مینڈیٹ سے آئے ہیں، اور اسی طرح سے مذاکرات ہوتے ہیں۔ اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ ابھی پولیٹیکلی میں نہیں سمجھتی کہ یہ تین لیڈر ساتھ بیٹھ سکتے ہیں۔ چلیں ابھی نہیں بیٹھ سکتے، ٹائم نہیں آپ کہہ رہی ہیں ابھی؟ میں نہیں سمجھ سکتی کہ پولیٹیکلی یہ لوگ بیٹھ سکتے ہیں، اور مجھے نہیں معلوم کہ پارٹی کی سیکنڈ لیڈرشپ اپنے طور پہ یہ بیان دے رہی ہے یا لیڈرشپ کیوں نہیں بیٹھ سکتے؟ کیا ریزن کیا ہے نہ بیٹھنے کی؟ میں جس طرح سے آبزرو کرتی ہوں پاکستان کی سیاست کو، اس میں میرے یہ سمجھ میں آتا ہے، میں اپنی بات بتا رہی ہوں، اور اسی طرح میں سیکنڈ لیڈرشپ کی بھی بات کر رہی ہوں کہ وہ یہ بیان دے رہے ہیں کہ اس میں لیڈرشپ کی مرضی شامل ہے یا نہیں، مجھے نہیں معلوم۔ اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ سم ٹائم یہ ہوتا ہے کہ پولیٹیکل پارٹی ہوتی ہے لیکن وہ پولیٹیکل لیڈر سے الگ چلتی ہے۔ ہم نے یہ MQM کو بھی دیکھا، اور ایک وقت ایسا آیا کہ انہوں نے اپنے آپ کو ان سے ڈسکنیکٹ کر لیا۔ تو آج بھی جو ہے وہ ہمیں جو سیکنڈ لیڈرشپ ہے PTI کی وہ بہت زیادہ، کیونکہ میں نے پارلیمنٹری ایڈوائزری کمیٹی میں بیہیویئر دیکھا، وہ بہت زیادہ چاہتے ہیں کہ بات چیت ہو اور بات چیت کسی نتیجے پہ پہنچے۔ چلیں سینیٹر صاحب، مجھے لگتا ہے کہ لیڈرشپ تب بیٹھے گی جب سب گراؤنڈ سے باہر ہوں گے۔ ماضی میں ہم نے دیکھا MRD یا ARD یا کبھی ابو دھابی میں یا لندن میں بیٹھ کے لیڈرشپ ایک ساتھ COD سائن کر سکتی ہے، لیکن اس طرح کے حالات میں نہیں کچھ ہو سکتا۔ دیکھیں میں شعلہ رضا صاحب سے یہاں ایگری کروں گا کہ شاید دس مائٹ ناٹ بی دا رائٹ ٹائم، لیکن یہ جب سیکنڈ ٹیئر لیڈرشپ بعض دفعہ یہ باتیں کرتی ہے نا، تو میرا خیال یہ ہوتا ہے کہ فیلرز ہوتے ہیں جو آپ تھرو کر رہے ہوتے ہیں، اور
آپ نارملی اب جیسے اگر کوئی بہت سینئر سیکنڈ ایئر ہے لیکن بہت سینئر لیڈرشپ ہے جو کہ پرائم منسٹر رہ چکا ہے اس لیول کے, جب اس قسم کے لوگ یا بہت فیڈرل منسٹر رہ چکے, جب اس قسم کے لوگ یہ فلر چھوڑتے تو اس کے پیچھے کوئی وجہ بھی ہوتی ہے, کوئی چیزیں ہوتی ہیں. لیکن ہیونگ سیڈ دیٹ تھنگ, بات یہ ہو جاتی ہے کہ آپ ڈائریکٹلی کریں یا انڈائریکٹلی کریں, اٹ ڈزنٹ میٹر, دیر ہیز ٹو بی اے ڈائلاگ. وہ ڈائلاگ آہستہ آہستہ جب اس کے اندر وہ کیا کہہ سکتے ہیں بیف اپ ہونا شروع ہوتے ہیں نا, اس کے اندر چیزیں ٹھیک ہونے شروع ہو جاتی ہے, دیٹ از وین دا سینئر لیڈرشپ ول جمپ ان. رائٹ فرام دا بگننگ دے شوڈ ناٹ اینڈ دے مسٹ ناٹ. جب آخر میں وہ جب ڈیل کلوز ہو رہی ہوتی ہے نا, جیسے اگر آپ کسی گھر کا سودا کر رہے, پہلے دن سے مالکان آپس میں نہیں مل رہے ہوتے, وہ درمیان میں ڈیلرز جو ہوتے ہیں وہ کر رہے, اینڈ میں جا کے وہ لوگ آ کے کہتے ہیں کہ ہاں یہ, اسی طریقے سے آپ جو بڑی بات کرتے ہیں, یہ چھوٹی سی ایک مثال ہے لیکن اٹ کین بی ایکسٹراپولیٹڈ انٹو اے بگر تھنگ ایز ویل. ہاں یہ ضرور میں کہتا ہوں کہ بغیر پولیٹیکل سٹیبلٹی پاکستان میں بغیر عمران خان کے نہیں آئے گی, پیریڈ. اب اگر آپ اس کو یہ ہضم نہیں ہوتا تو پھر اس کے ساتھ کوئی پھکی ڈال کے ہضم کر لیں, لیکن ہونا یہی ہے. ورنہ ہم لوگ یہی احتجاج میں کبھی ہم کیا کہہ سکتے ہیں, سڑکوں سے نکل کے اب ہم وہ او پہ شروع ہو جائیں گے, پھر سارے جس کو احتجاج کرنا ہوگا وہ او کرے گا, پھر بعد میں ہو سکتا ہے آ کرے گا, وہ ڈیپینڈ کرتا ہے کس کے کیا نظریہ ہے. لیکن یہ یاد رکھیں, اس ملک کو اگر آگے جانا ہے, آپ نے چاہے ہم نے غلطیاں کی ہیں یا نہیں کی ہیں, ہم نے ایک دفعہ کی ہے, باقی لوگوں نے 3 4 مرتبہ کیے, ہمیں آئین کو ٹھیک کر کے اس کو فالو کرنا. آپ کو باری ایک بار ملی ہے نا ابھی, اس لیے بھی آپ نے ایک بار غلطیاں کی. دیکھیں میں یہ سمجھتا ہوں, ایک بات یاد رکھیں, فار ایگزامپل عمران خان نے اوپنلی بہت ساری چیزیں کہی تھی کہ میں نے غلط کیا. انہوں نے کہا باجوہ صاحب کو ایکسٹینشن دے کے میں نے غلط کیا, انہوں نے اعتراف کیا. میاں نواز شریف صاحب نے آج تک یہ نہیں کہا کہ انہوں نے جو ایکسٹینشن دی تھی اس جگہ پہ انہوں نے غلط کیا تھا, انہوں نے کبھی یہ نہیں کہا. عمران خان نے کہا تھا کہ فلانا جو کیس ہم نے ریفر کیا تھا یا فلانا جو کیس کیا تھا ہم نے غلط کیا تھا. دیکھیں اس میں وجہ میں بتانا چاہوں, جب کوئی انسان اپنی غلطی کا اعتراف کر لیتا ہے, میں بتانا چاہ رہا ہوں کہ میاں نواز شریف نے کبھی ایکسٹینشن نہیں دی, کریکٹ کر لیتا ہے. آپ نے کیا ہے وہ اس میں وہ ایک منٹ کیا نام ہے جو 2013 میں چیف کون بنے تھے, راہیل صاحب, نہیں ان سے پہلے تھے کیانی صاحب. کیانی صاحب کو کیا کس نے ایکسٹینشن دیا تھا, پاکستان پیپلز پارٹی نے. اور یہ لوگ تو تھے, ہم لوگ نے تو الیکشن ہی نہیں لڑا تھا. نہیں ہم نہیں تھے, 2008 میں ہم لوگوں نے کیا ہی نہیں تھا سب کچھ, یہ لوگ تھے سارے. بھئی آپ نے غلط کہا ہے نا, میاں نواز شریف نے ایکسٹینشن نہیں دی تھی. پرائم منسٹر یوسف رضا گیلانی صاحب تھے, انہوں نے ایکسٹینشن دی تھی. جی ہاں, لیکن پارلیمنٹ تو یہ لوگ تھے, ہم لوگ تو تھے ہی نہیں. نون لیگ اور پیپلز پارٹی والے پارلیمنٹ میں تھے نا, پارلیمنٹ نے نہیں دینی ہوتی, آپ نے پارلیمنٹ کے تھرو ایکسٹینشن. جی رانا صاحب آپ کچھ کہہ رہے ہیں. میں آپ کو صرف میٹر آف فیکٹ بتا رہا ہوں. جی بتائیے گا. میں بھی ایک بات کہنا چاہتی ہوں کہ ایکسٹینشن دینا آئینی اختیار ہے وزیر اعظم کا, یہ کوئی غیر آئینی بات نہیں ہے. جو الگ غیر آئینی باتیں ہیں ان کو ہمیں دیکھنا چاہیے, اور ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ باتیں تو ہم سب کو پتہ ہے کہ کیا ہونا چاہیے کیا نہیں. وقت یہ ہے کہ جب آپ کے پاس طاقت ہو تو اس وقت آپ کیا کر سکتے ہیں. ابھی بھی اگر تمام پولیٹیکل پارٹیز ڈائیلاگ کے پیج پر آ جاتی ہیں, فل مینڈیٹ کے ساتھ اپنے ریپرزینٹیٹیو کو بھیجتی ہیں, تو کسی کی طاقت نہیں ہے کہ کوئی ڈی ٹریک کر سکے. ٹھیک ہے, لیکن اگر پولیٹیکل پارٹی سنسیئر ہوں یہ بھی ضروری ہے. میں نے کہا نا, اپنے ریپرزینٹیٹیو کو ایک ٹھوس ریزن کے ساتھ آگے بھیجیں, بات چیت کامیاب ہوگی. لیکن اگر آپ دیکھتے رہیں گے کہ پولیٹیکل پارٹی طاقتور نہیں ہے, میں کسی اور کو طاقتور سمجھتا ہوں, تو وہ طاقتور ہو جائے گا. ٹھیک ہے, ران صاحب آپ بھی کچھ کہنا چاہ رہے تھے, بات اپنی مکمل کیجیے گا. دیکھیں میں یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ میاں نواز شریف نے ایکسٹینشن کسی کو نہیں دی. میں صرف ان کا جو فیکٹ جو انہوں نے غلط بیانی کی میں اس کو درست کر رہا تھا, ان کو انفارمیشن ٹھیک نہیں ہوگی. بہرحال ڈیٹ میں میری غلطی ہوگی, وہ ایکسیپٹ کر رہے ہیں آپ کی بات کو, وہ کہہ رہے ٹھیک ہے جی کریکشن کروا دیں آپ نے, تھینک یو. چلیں اچھا یہ بتا دیں جو مذاکرات ہو رہے ہیں, ایک تاثر حکومت کی جانب سے یہ بھی دیا جا رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نہیں چاہ رہی کہ ڈے ٹو ڈے مذاکرات ہوں.
اس کو ڈیلے کر رہی ہے اور جان بوجھ کر ڈیلے کر رہی ہے، اس کو ریلیٹ کیا جاتا ہے کچھ عالمی جو تبدیلی آ رہی ہے اس سے، کیا کہتے ہیں؟ دیکھیں میں تو یہی کہتا ہوں کہ پی ٹی آئی کا موقف تھا کہ ہم کوئی غلام ہیں، اور اب یہ عالمی تبدیلی کے اوپر ساری اپنی امیدیں لا کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ اس کا یہ مطلب ہے کہ جو ان کی سٹریٹ پاور جو انہوں نے دکھائی 26 نومبر کو یا 24 نومبر کو، وہ بھی فلاپ ہو گئی، جو ان کی دھمکیاں تھیں وہ بھی فلاپ ہو گئیں۔ ابھی بھی ان کے جو سپیکر ہیں وہ سول نافرمانی کا درس دیتے ہیں ڈیلی یوٹیوب کے اوپر کہ آپ سول نافرمانی کریں اور پیسے جو ہیں وہ پاکستانیوں کو، جو اوورسی پاکستانی ہیں، وہ پیسے نہ بھجوائیں۔ یعنی کہ ملک مخالف جو بیانیہ ہے وہ سکھا بھی رہے ہیں، پڑھا بھی رہے ہیں۔ ان کے سپیکر، ان کی جماعت کے جو حامی ہیں، یوٹیوب پہ بیٹھ کے روز درس دیتے ہیں، وہ بھی یہ ازمال ہے۔ تو اب ان کے پاس ایک ہی رستہ بچا ہے اور ایک ہی امید بچی ہے، اور وہ ہے امریکہ سرکار کی، جس کو انہوں نے ایک جرنلسٹ کو ایبسولوٹلی ناٹ کہا تھا، لیکن اب وہاں کوئی ایسا دروازہ نہیں ہے جو یہ انہوں نے کھٹکایا نہ ہو اور کہا نہ ہو کہ ہمیں بچا لو۔ تو امریکہ ہمیں بچا لو کا جو نعرہ پی ٹی آئی لگا رہی ہے، اب اسی امید پہ بیٹھی ہے، لیکن یہ بھی ان کا فلاپ ہوگا، کیونکہ پہلی بات تو یہ کہ حکومت ابھی تو ان کی جو ایڈمنسٹریشن ہے اس نے ٹیک اوور کرنا ہے 20 جنوری کو۔ جب وہ کرے گی تو پاکستان امریکہ کے بھی اچھے تعلقات ہیں، اور ان تعلقات کو ہم آگے لے کے چلیں گے۔ تو ان کی ازمپشن ہے کہ وہ ان پاکستان اور امریکہ کے جو تعلقات ہیں ان کو چھوڑ کے وہ کوئی خاص اسپیشل ٹریٹمنٹ جو ہے وہ خان صاحب کے لیے کریں گے، اور ان کے لیے کوئی اسپیشل اور خصوصی جو کہ بڑے قریبی، جس کوئی آپ کہہ لیں کہ اپنا کوئی ایجنٹ ہو یا اپنا کوئی بہت ہی کوئی قریبی کوئی اثاثہ ہو، اس کے لیے جو کاوش ہے وہ یہ کریں گے، اور ان کو کوئی یہاں جو ہے آسانیاں پیدا ہو جائیں گی۔ تو یہ ان کی امید ہے، تو ابھی دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ نہیں، پاکستان تحریک انصاف نے کوشش بھی کیا، وہاں پہ لابنگ بھی کی ہے، تو دیکھتے ہیں اب 20 تاریخ کو غالباً انہوں نے اوتھ لینا ہے، تو اس کے بعد کیا ہوتا ہے۔ ابھی بریک لیتے ہیں، سینیٹر صاحب سے اس پہ سوال کریں گے۔ ویلکم بیک آفٹر دی بریک۔ پروگرام کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں۔ سینیٹر صاحب، پاکستان تحریک انصاف کو جو عالمی تبدیلیاں آ رہی ہیں، کیا توقعات ہیں؟ الزام لگ رہے ہیں مختلف نوعیت کے کہ شاید اسی وجہ سے آپ لوگ جو مذاکراتی عمل ہے اس کو ڈیلے کر رہے ہیں۔ اچھا دیکھیں، سب سے پہلے تو یہ ہے کہ اس کی وجہ سے کچھ ڈیلے نہیں ہو رہا، اس نے اپنے ٹائم پہ ہونا ہے، جو بھی ہونا ہے فلانا ہونا ہے۔ اچھا، نمبر 2، یہ ایک جو میری سمجھ ہے، کوئی اس کا مانے نہ مانے، میری سمجھ یہ تھی کہ ایک امریکہ کی ایک پالیسی تھی جی۔ اب ان کو کیا بریف کیا گیا کہ انہوں نے بعض سٹیپس لیے تھے، جب وہ گورنمنٹ بدل رہی ہے، دوسری گورنمنٹ آ رہی ہے، وہ آبویسلی اب ان سٹیپس کو ریورس کرے گی، کچھ چیزوں کو ریورس کرے گی، کچھ کو نہیں کرے گی۔ یہ امریکہ پالیسی تھی کہ بھئی ہم نے اس رجیم چینج کرنا ہے، اگر نہیں ہوا کہ ان کو چینج کرے، ہمارا اس کو لینے دینا ہے۔ لیکن ہیونگ سیڈ دیٹ تھنگ، جب ہم ڈیلز کرتے ہیں اور سعودی عرب سے مدد مانگتے ہیں اور فلانے ملکوں سے مدد مانگتے ہیں، ان کے ہیڈ سے مدد مانگتے ہیں اور پھر ملک چھوڑ کے بھاگ جاتے ہیں، تو اس وقت آپ کو کہتے ہیں کہ جی ہمارا چونکہ بہت اچھا دوست تھا تو اس نے ہمارے لیے یہ مدد کی اور ہمارا یہ کر دیا۔ اب اگر ایک بندہ ہے، اور چونکہ یہ یاد رکھیں کچھ چیزیں کامن ہیں، اور ان کے لیڈرانوں نے کہا ہوا ہے کہ کامن ہے، کہ جیسے جیسے ٹرمپ کے ساتھ ہوا ہے ویسے عمران خان سے، یہ دونوں ایک جیسے ہیں۔ اچھا، یہ دونوں جو ہے نا، یہ ٹپیکل پولیٹیشین نہیں ہے، تو ان دونوں کی سوچ باقی پولیٹیشنز کی سوچوں سے فرق ہے۔ عمران خان بھی جیتا تھا، فرق یہ ہوا ہے کہ وہاں پہ الیکشن کمیشن آزاد تھا، یہاں پہ نہیں تھا۔ وہاں پہ جوڈیشری جو تھی وہ جسٹس کرتی تھی، یہاں پہ نہیں کرتی تھی۔ اس بیسس پہ، ورنہ تو اگر دیکھا جائے تو وہاں پہ ٹرمپ اور یہاں کے عمران خان دونوں جیت گئے۔ اب ٹرمپ سے زیادہ کون اس چیز کو سمجھے گا کہ جو عمران خان کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے؟ کون اس چیز کو سمجھ سکتا ہے؟ تو اگر آپ کو وہ چیز سمجھ آ رہی ہو کہ یار میرے ساتھ وہی زیادتی ہوئی ہے جو ہمایوں کے ساتھ ہو رہی ہے، سو یو ول، اینڈ دین اس سے پہلے آپ کی اور میری ایک اچھی انڈرسٹینڈنگ بن رہی تھی۔ ہماری باڈی لینگویجز یہ نہیں تھی کہ آپ کے ساتھ بات کرتے میں بار بار پانی پی رہا ہوں، یہ جیب سے کاغذ نکال کے ادھر ادھر دیکھ رہا ہوں۔ ہماری باڈی لینگویج اچھی تھی، ایک دوستانہ لیول پر تھی، اور اس پہ کہا جاتا تھا کہ جو آپ کہو گے ہم کریں گے، لیکن ناٹ ایٹ دی ایکسپینس آف پاکستان۔ ہم پاکستان کو خطرے میں ڈال کے ہم آپ کی جنگیں نہیں لڑیں گے۔
ٹھیک ہے ریزمبلنس ہے بانی پی ٹی آئی اور ٹرمپ میں، پھر امیدیں بھی ہیں پاکستان اب اگر اس بیسس پہ ایک آدمی نکل کے کسی اور کی مدد کرنا چاہتے ہیں کیونکہ اس کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، کوئی اس میں کوئی پرابلم ویلکم کریں گے اسے؟ نہیں، اس میں ہم ویلکم نہیں کریں گے، یہ لوگ ویلکم کریں گے. ہم نے کیا ویلکم کرنا ہے؟ یہ اس ویلکم پہ یہ آئے تھے اور اسی ویلکم پہ یہ چلے جائیں گے. جیسے شروع میں آپ آئے تھے، سب کو ویلکم کیا تھا، اینڈ میں آپ سب کے پھر شکریہ ادا کر کے کہیں گے تھینک یو ویری مچ آپ آئے، اسی لحاظ سے یہ بھی کریں گے. ٹھیک ہے رانا صاحب، ویلکم کا ٹائم آ رہا ہے آپ کا جناب، وہ کہہ رہے ہیں کال آئے گی اور آپ لوگ ویلکم کریں گے اور یہ باری پی ٹی آئی کو ویلکم کریں گے. میں نے تو اس پہ میں نے تو بڑی تفصیل سے اس پہ بات کی تھی کہ اتنی خصوصی محبت کا یہ امریکہ سے منتظر ہیں، تو وہ اتنی خصوصی محبت اپنے اثاثے کے لیے ہی کرے گا نا. تو ان کو تو میں نہیں کہتا تھا، لیکن بہت سارے لوگ ان کو کہتے تھے کہ یہ یہودی لابی ہے. تو اتنی محبت جو امریکہ سے یہ امید لگا کے بیٹھے ہیں کہ ان کو جو ہے وہ جیل سے بھی نکال دے گا امریکہ، اور ان کے پھر مسکرانے اور کہکے لگانے کے وقت آ جائیں گے. یہ تو ان کے سپورٹرز کو پوچھنا چاہیے ان سے کہ اتنی محبت امریکہ اپنے اثاثے اور ایجنٹ کے کوئی دکھا سکتا ہے، اور تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو یہ آپ کا الزام ہے، جو حکومت الزام لگاتی رہی یہودی لابی والا جس کا آپ ذکر کر رہے ہیں، بائیڈن کے ٹائم پہ وہ کہہ رہے ہو کام نہیں کر رہی تھی، اب کام کر رہی ہے. میں بات کرنا چاہتی ہوں آپ کی طرف آتا یہ آخری جواب لینے سے. جی دیکھیں، بات یہ ہے کہ یہ تو جب یہ آئی ایم ایف کے خلاف جائیں گے، جھوٹے سائفر کے اوپر بیانیہ بنائیں گے، جو ایک جھوٹا بیانیہ ایک سائفر پہ بنائیں گے اور ملک کے مفادات کو دنیا بھر میں جا کے ان کے خلاف کام کریں گے، تو پھر یہودی لابی کے تو نعرے لگیں گے نا. تو تب بھی لگ رہے تھے، اب بھی لگ رہے ہیں. تو یہ تو جو ہے وہ ان کا موقف تھا کہ امریکہ نے ان کو نکالا ہے، تب بھی جھوٹا تھا. ان کا ایبسلیوٹلی ناٹ بھی جھوٹا تھا. اور آج جو یہ امید لگا کے بیٹھے ہوئے ہیں، وہ تو سوال پی ٹی آئی کے ورکرز کا ان سے بنتا ہے. چلے شرح صاحب آپ کچھ کہنا چاہ رہی ہیں؟ بالکل شو کلوز کرنا ہے آپ کا. میں یہ کہنا چاہ رہی تھی کہ آج کا جو ٹویٹ ہے وہ بہت ہی عجیب ہے، جس میں انہوں نے کہا بائیڈن نے ہمارے ساتھ یہ کیا، لیکن لابنگ بائیڈن حکومت پہ ہی پیسے خرچ کرتے رہے. اور انہوں نے کہا ہے کہ لیکن ٹرمپ نیوٹرل رہے گا، تو نیوٹرل تو جانور ہوتا ہے ان کے خیال میں، تو ٹرمپ کے لیے انہوں نے یہ کہا ہے. اور دوسری بات جو ہے وہ بہت ہی عجیب ہے کہ میں یہ سمجھتی ہوں کہ آج کا جو ٹویٹ ہے وہ بہت ہی عجیب ہے. اس میں انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ ہم مشرف کے دور میں جو ہے وہ نہیں چاہتے تھے کہ الیکشن ہو، نہیں چاہتے تھے، جبکہ انہوں نے اس وقت اس کی مخالفت کی تھی اور یہ مشرف کے حامی تھے، اس کے چیف پولنگ ایجنٹ بنے تھے. تو یہ آج کا جو ٹویٹ ہے نا سب کا یہ بڑا دلچسپ ہے کہ بائیڈن نے گرایا تھا، لیکن لابنگ بائیڈن کی گورنمنٹ میں کی گئی. بہت زیادہ 2008 کے الیکشنز کا اسی لیے بائیکاٹ کیا تھا کہ وہ مشرف کے انڈر ہو رہے تھے، اور میاں نواز شریف صاحب نے بھی ایگری کیا تھا. آپ پولنگ ایجنٹ بنے تھے اس کے، جو اس کا 2008 کی بات کر رہا ہوں. وہ 2002 میں غالباً بنے تھے، 2008 میں نہیں تھے وہ. آپ آج کیسی باتیں کر رہے ہیں؟ آپ ٹرمپ کو نیوٹرل ہونے کو کہہ رہے ہیں، جانور ہونے کو. لیکن اس پہ بھی ہو سکتا ہے کہ یہ نیوٹرل جو ہے لوکل معاملات کے لیے کہا گیا تھا، جو آپ جو تشریح کر رہی ہیں کہ لوکل معاملات کے لیے، عالمی معاملات کے لیے نہیں ہے. ہو سکتا ہے یہ بھی بیان آ جائے. ٹرمپ نے آ کے یہ بات کی اور یہ ریلیز ہو گئے، تو پھر تو بڑے افسوس کی بات ہے کہ یہ حقیقی آزادی نہیں ہوگی. چلے تینوں معزز مہمانوں کا بہت شکریہ آج کے پروگرام میں. ناظرین آج کے پروگرام سے ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ.